अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम प्रोफेशनल प्रैक्टिसेस का वीक नंबर 11 देखेंगे, दैट इज रेगुलेशन एंड कंट्रोल ऑफ पर्सनल इंफॉर्मेशन, डाटा प्रोटेक्शन, डिफेमेशन एंड रिलेटेड इश्यूज। हमारे पास इसमें क्या है, मेनली अगर मैं इसका ऑब्जेक्टिव बताऊं तो ये वीक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि हम प्रोफेशनल प्रैक्टिसेस पढ़ रहे हैं, हम देख रहे हैं कि प्रोफेशनली हमारे ऊपर कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आती हैं। तो अगर हम एज अ बिजनेसमैन देखें, या हम एक ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर देखें, या हम सॉफ्टवेयर डेवलपर के तौर पर देखें, तो हमारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि जो भी डाटा हमारा सिस्टम यूज़ करेगा उसको सिक्योर किया जाए, उसकी सिक्योरिटी को इंश्योर किया जाए। तो हमारे पास इसलिए ये जो वीक है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इससे रिलेटेड मल्टीपल चीज़ें आती हैं, लाइक डिफेमेशन हो गई, रिलेटेड इश्यूज इससे रिलेटेड जितने भी हैं, डाटा प्रोटेक्शन हो गई, वो सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो इंट्रोडक्शन की तरफ मूव करते हैं। हमारे पास इंट्रोडक्शन में ये है बेसिकली कि पहले जब इंटरनेट के साथ हम कनेक्ट नहीं थे तो हमारे पास बहुत कम ट्रांजेक्शन्स, बहुत कम डाटा प्रोड्यूस होता था। मोस्टली कंपनीज डाटा स्टोर करती थी, वो भी कस्टमर्स का, कि अगर उन्होंने कुछ भी ट्रांजेक्शन्स की हैं वो चीज़ें स्टोर की जाती थी। तो तब डाटा थोड़ा था, उसको हैंडल करना इजी था, उसकी सिक्योरिटी इजी थी। लेकिन क्योंकि आजकल एडवांसमेंट हो गई है, रैपिडली टेक्नोलॉजी जो है वो एडवांस हो रही है, इंटरनेट की तरफ जा रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ जा रही है, तो डाटा को सिक्योर करना जो है वो डिफ़िकल्ट हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि सोशल मीडिया एप्स है वो डाटा को यूज़ कर रही हैं। इसी तरह हमारे पास हर मिनट में, कह लो एक सेकंड में भी ना, मिलियन ट्रिलियन ऑफ डाटा जो है वो प्रोड्यूस हो रहा है। कैसे हो रहा है? सोशल मीडिया ऐप्स हैं, फेसबुक है, ट्विटर है, यहाँ पर देखो हर सेकंड में कितनी फ़ोटोज़ अपलोड होती होंगी, एक मिनट के अंदर कितनी फ़ोटोज़ अपलोड होती हैं, उसमें कितने कमेंट्स आते हैं, लाइक्स कितने आते हैं। ये सब चीज़ें जो हैं ये एज अ डाटा कलेक्ट हो रही होती हैं और ये किसी ना किसी सिस्टम में स्टोर हो रही हैं। तो उनको प्रोटेक्ट किस तरह से किया जाए, ये चीज़ इंश्योर करवाना डेवलपर की जिम्मेदारी होती है। और इसके पीछे कुछ ना कुछ रूल्स होते हैं जो कि हमें फॉलो करने होते हैं, और वो रूल्स कौन डिफाइन करते हैं? वो गवर्नमेंट डिफाइन करती है। तो अब इस टॉपिक की तरफ चलते हैं। अब समझना थोड़ा सा आसान हो जाएगा। अब तब टॉपिक की तरफ चलते हैं, इंट्रोडक्शन की तरफ। अब यहाँ पर देखो वो कह रहे हैं कि ड्रामेटिक इम्पैक्ट को हम डिनाई नहीं कर सकते। कौन सा? विच इंक्रीजिंग कंप्यूटराइजेशन हैज़ हैड ऑन द स्टोरेज। मतलब कि जैसे जैसे हम कंप्यूटर की तरफ मूव करते जा रहे हैं, हमारे स्टोरेज के ऊपर भी इम्पैक्ट आ रहा है, प्रोसेसिंग के ऊपर, रिटेंशन के ऊपर, और रिलीज ऑफ इंफॉर्मेशन के ऊपर। बिग डाटा, उसके ऊपर प्रोसेसिंग किस तरह से करनी है, कैसे इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करनी है, वो सब चीज़ें आ जाएंगी। अच्छा, जो नेक्स्ट पॉइंट है ना ये वाला, इसके अंदर कहा गया है कि हमारे पास डाटा जो है ना वो भी एक कमोडिटी बन चुका है। मतलब कि वो भी मार्केट में सेल किया जाता है। अब हम उसको परचेज कर सकते हैं, उसके ऊपर वर्किंग कर सकते हैं, उसके ऊपर मॉडल्स को ट्रेन कर सकते हैं। ये सेम अब वैसा ही होगा जैसे हम कोई हार्डवेयर खरीद रहे हैं, कोई सिस्टम खरीद रहे हैं, तो इसको भी इजीली हमारे पास ये अवेलेबल है। और इससे क्या हो सकता है, हम कस्टमर डिटेंशन, कस्टमर को जान सकते हैं कि वो कौन सी चीज़ जो है वो परचेज करना चाहेंगे। मतलब रिसर्च पर्पज़ के लिए भी यूज़ किया जा सकता है, ट्रेंड्स को फाइंड आउट करने के लिए भी किया जा सकता है। अगेन डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, डाटा के ऊपर ही हमारी सारी जो भी टेक्नोलॉजीज हैं वो फॉल कर रही हैं। वैल्यू टू बिजनेस इज आल्सो enhanced by the factor that how easily and safely can be transferred around the globe। मतलब कि जो डाटा गैदर हम कर रहे हैं वो कितनी फास्टली और कितनी इजीली, सिक्योरली जो है वो ट्रांसफ़र किया जा सकता है। लाइक मैं ट्रांजैक्शन कर रही हूँ कोई भी, तो मैं चाहूँगी कि मेरी जो ट्रांजैक्शन है या जो काम है वो जल्दी हो और मेरा डाटा भी सिक्योर हो। लाइक अगर मैंने कोई बैंक से ट्रांजैक्शन करनी है, या मैंने कोई बिल अपना सबमिट करवाना है, कोई फ़ी सबमिट करवानी है, मैंने किसी को पैसे भेजने हैं, या मैंने शॉपिंग करनी है, तो मैं चाहूँगी कि मेरी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, लाइक मेरा जो डेबिट कार्ड नंबर है, क्रेडिट कार्ड नंबर है, उसको सिक्योर किया जाए। नेक्स्ट हमारे पास आता है डाटा प्रोटेक्शन एंड प्राइवेसी। अब हमारे पास जो हम डाटा की बात करें कि डाटा इतना प्रोड्यूस होता है, उसकी प्रोटेक्शन क्या है? मतलब कि आपकी जो इंफॉर्मेशन है वो एक ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से गैदर कर रही है, और अगर आप एक ऑर्गेनाइजेशन हो तो आप अपने कस्टमर्स का डाटा किस तरह से गैदर करोगे, उसको किस तरह से सिक्योर करोगे, वो डाटा प्रोटेक्शन के अंदर फॉल करता है। एंड देन हमारे पास कुछ ना कुछ प्राइवेसी होती है।
प्राइवेसी हमारे पास क्या होती है, प्राइवेसी रेफर्स टू द प्रिविलेज प्रोवाइडेड टू एन इंडिविजुअल बाय लॉ, यानी कि गवर्नमेंट आपको कौन से एडवांटेजेस दे रही है, गवर्नमेंट आपकी डाटा की किस तरह से प्रोटेक्शन कर रही है, कौन से रूल्स गवर्नमेंट डिफाइन कर रही है आपके लिए। ठीक है, आप इसमें बता सकते हो कि आपने अपना डाटा किन लोगों से सीक्रेट रखना है, लाइक आप चाहते हो कि आपका थर्ड पार्टीज के साथ जो है डाटा शेयर ना किया जाए, या आप ये चाहते हो कि जो आपका डाटा है वो सिक्योर रहे, आपकी परमिशन के बगैर उसको किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ शेयर ना किया जाए, या ये भी हो सकता है कि आपका किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ डाटा शेयर कर दिया गया है और अब आपको कोई नुकसान पहुंचा है तो आप उसके अगेंस्ट भी कंप्लेन कर सकते हो गवर्नमेंट को, और जो लॉ है वो आपकी हिफाजत करेगा और उसके नतीजे में आपको जितना भी हार्म हुआ है, जितना भी नुकसान पहुंचा है उसको ओवरकम करने की कोशिश करेगा, जिसकी वजह से हुआ है उसको पनिशमेंट वगैरह मिलेगी। इस तरह की चीज़ें उसके अंदर आती हैं। हम अपने डाटा को कंट्रोल कर सकते हैं, हम बता सकते हैं कि हमारा डाटा जो है, अगर हम किसी ऑर्गेनाइजेशन से अपना डाटा डिलीट करवाना चाहते हैं तो हम करवा सकते हैं। और हर कंट्री अपने प्राइवेसी पॉलिसीज़ बनाती है, हर कंपनी के अपने डाटा प्रोटेक्शन लॉज होते हैं। नेक्स्ट है द इम्पैक्ट ऑफ द इंटरनेट। इंटरनेट का क्या इम्पैक्ट है? Original challenge of data protection law was to provide a suitable mechanism for dealing with the perceived threat to individual privacy of large centralized datasets. अच्छा, यहाँ पर ना इसको मैं थोड़ा सा दूसरे तरीके से लेके जाना चाहती हूँ। इंटरनेट से पहले हमारे पास क्या होता था, हमारा जितना भी डाटा है वो गवर्नमेंट की कंप्यूटर फाइल्स के अंदर स्टोर किया जाता था। ठीक है, और हमारे उससे रिलेटेड जितने भी लॉज थे वो यही थे कि अगर थर्ड पार्टी के साथ डाटा शेयर किया जाएगा तो किस तरह से किया जाएगा, उसको असेस किस तरह से किया जाएगा, कलेक्ट किस तरह से किया जाएगा, उसके ऊपर कौन कौन सी प्रोसेसिंग जो है वो अप्लाई की जा सकती है। और हमारा डाटा जो है वो सेंट्रलाइज था, मतलब कि एक हमें पता है कि वो गवर्नमेंट के पास है, गवर्नमेंट फाइल्स के अंदर वो डाटा स्टोर है, जैसे नादरा के पास हमारा डाटा स्टोर है, तो उस डाटा के ऊपर प्रोटेक्शन अप्लाई करनी पड़ती थी। लेकिन जब इंटरनेट आया तो हमारे पास डाटा जो है वो डिसेंट्रलाइज्ड हो गया, हमें नहीं पता कि हमारा डाटा किस टाइम पे कहाँ स्टोर है, क्योंकि डाटा जो है, कह लो कि सोशल मीडिया ऐप्स है, सोशल मीडिया ऐप्स में क्या हो रहा है कि हमने फेसबुक पे कोई भी पिक्चर अपलोड की, हमारी वो जो पिक्चर है वो कौन कौन से सर्वर्स पे स्टोर हुई है, कौन सी कंट्री के कौन से सर्वर पर अपलोड हुई है, और उसके ऊपर कौन से लॉज जो है वो अप्लाई होंगे, क्या वो पाकिस्तान के लॉज अप्लाई होंगे, इंडिया के अप्लाई होंगे, या फिर वो यूएसए के अप्लाई होंगे, ये चीज़ें डिपेंड करती हैं। ठीक है, डेवलपमेंट ऑफ ग्लोबल इंफॉर्मेशन नेटवर्क हैज चेंज एंड इंटेंसिफाइड द करेक्टर ऑफ प्राइवेसी प्रोटेक्शन प्रॉब्लम। अब क्या हो रहा है कि हमारे पास क्योंकि डाटा जो है वो ग्लोबली शेयर हो रहा है, तो इस क्योंकि हमारा डाटा जो है वो ग्लोबली शेयर हो रहा है, इस वजह से कुछ ना कुछ प्रोटेक्शन प्रॉब्लम्स आ रहे हैं कि उस पर कौन सा लॉ जो है वो एप्लीकेबल होगा, और इसी तरह से मल्टीपल फैक्टर्स इसके अंदर आते हैं। अब यहाँ पर एक और एग्जांपल देखो, जैसे कि आपकी ब्राउज़र हिस्ट्री है। अब आप कोई सिस्टम यूज़ कर रहे हो, वो आपकी या कोई भी कंपनी जो है वो आपकी ब्राउज़र हिस्ट्री कलेक्ट कर रही है और उसको थर्ड पार्टीज के साथ शेयर कर रही है, तो वहाँ पर क्या प्रॉब्लम आ सकती है कि आपको पता नहीं है कि आपका डाटा कहाँ पर स्टोर है और आप उसको किस तरह से कंट्रोल कर सकते हो, तो ये भी हमारे पास प्राइवेसी प्रोटेक्शन प्रॉब्लम के अंदर आ रहा है। Now the question being asked is whether the original formulation of data protection law is capable of controlling the amorphous decentralized activities which occur through the medium of the internet and world wide web। मतलब कि जो चीज़ें इंटरनेट पर और वर्ल्ड वाइड वेब पे जितनी भी चीज़ें अकर हो रही हैं, जितनी भी डिसेंट्रलाइज एक्टिविटीज़ अकर हो रही हैं, क्या उनको कंट्रोल किया जा सकता है? क्या हमारा जो लॉ है वो उस चीज़ को कंट्रोल करने की सलाहियत रखता है? क्या उसमें वो चीज़ें सारी इंक्लूड हो रही हैं? क्योंकि हमारा जो इंटरनेट है वो रैपिडली जो है उसमें एडवांसमेंट होती जा रही है, हमारी टेक्नोलॉजी जो है वो बढ़ती जा रही है, इस वजह से हमारे पास जैसे सोशल मीडिया है, हमारी उसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, हमारी सिक्योरिटी ब्रीचिंग हो सकती है इसके अंदर, इस तरह की मल्टीपल चीज़ें इसमें आती हैं। नेक्स्ट है हमारे पास फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेगुलेशन ऑफ डाटा प्रोसेसिंग। फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेगुलेशन ऑफ डाटा प्रोसेसिंग। अब इसमें देखो हमारे पास क्या है कि जब भी हम डाटा प्रोसेसिंग कर रहे थे, हमारे पास हमने एक टेक्नोलॉजी के लिए बनाया,
دین کیا ہوا, ہم نے اس کے لیے رولس بنائے ہیں, اینڈ ایک نیو ٹیکنالوجی آ جاتی ہے, اور ہمارا کیا ہوتا ہے کہ جو اولڈ لاز تھے وہ اپلیکیبل نہیں رہتے. فار ایگزامپل ہمارے پاس کہہ لو کہ پکچرس کی پروسیسنگ کس طرح سے کرنی ہے, جیسے کہ ہم نے اس کو ایز اے پروف یوز کرنا ہے, یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو پکچرز ہیں ہم آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ اس پہ ایڈیٹنگ کی گئی ہے نہیں کی گئی, لائک ڈیفیمیشن کے لیے بھی وہ یوز ہو سکتی ہے نا, امیجز وغیرہ. تو اس میں دیکھنا کہ وہ ایڈیٹڈ ہے نہیں ہے, ان چیزوں پر لا ایگزسٹ کرا تھا. لیکن ہماری ٹیکنالوجی مزید ایڈوانس چلی گئی. اب کیا ہوا کہ پکچرز جو ہیں اس سے کے ذریعے سے ہم ویڈیوز کریٹ کر سکتے تھے. ہم نے فیس کے ذریعے سے بالکل ایسی ریئلسٹک ویڈیوز کریٹ ہو جاتی ہیں لوگوں کی کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ اوریجنل ہے یا اے آئی ہے. ہاں کچھ فیکٹر اس کے اندر آتے ہیں جس سے پتہ چل جاتا ہے, لیکن موسٹلی یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ اوریجنل ویڈیو ہے. اسی طرح ہماری وائس, ٹھیک ہے, وائس جنریٹ ہو سکتی ہے, ہماری وائس کوئی بھی یوز کر سکتا ہے. اس طرح کے فیکٹرز آ رہے ہیں, تو اس کے لیے ہمارے پاس نیو لاز جو ہے وہ بنانے پڑیں گے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے گلوبل نیچر. گلوبل نیچر آف دی ایکٹیویٹیز ٹو بی ریگولیٹڈ. ابھی میں نے پہلے ریپڈلی ایڈوانسنگ ٹیکنالوجی کے بارے میں بتایا, اب ہم دیکھتے ہیں گلوبل نیچر. گلوبل نیچر کیا ہے کہ ہمارے پاس جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کی گلوبل نیچر کیا ہے, کیونکہ دیکھو نا ہماری ہم جو بھی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں وہ ہم صرف ایک کنٹری کے اندر تو نہیں کر رہے, وہ ہماری گلوبلی شیئر ہو رہی ہے. تو گلوبلی شیئر ہو رہی ہے تو اس کے اوپر ڈفرینٹ کنٹریز کے لاز بھی اپلیکیبل ہوں گے. اس کی پروسیسنگ کس طرح سے کرنی ہے, اس کو سیکیور کس طرح سے کرنا ہے, وہ ڈپینڈ کرے گا کنٹری ٹو کنٹری. And then variety of possible regulatory approaches to be found in various legal traditions within the world. ایک ورلڈ کے اندر کس طرح سے ان کو مینیج کیا جاتا ہے. جیسے کہ ہمارے پاس کہہ لو کہ ہمارے پاس یونائٹیڈ اسٹیٹ کے ہمارے پاس لاز ہیں, ایک یورپین کے ہیں, تو ہمارے پاس ان رولز کو دیکھا جا سکتا ہے. اچھا, نیکسٹ پوائنٹ ہے ہمارے پاس فارمیڈیبل پرابلمس آف پالیسی اینڈ امپلیمنٹیشن. اب یہاں پر دیکھو کیا ہے کہ جو ہم اس کی ایگزامپل میں دے سکتی ہوں. ڈیٹا پروٹیکشن ہم نے لاس بنایا ہے کہ جو بھی بزنس کر رہے ہیں یا جو بھی کہہ لو ڈیولپرز ہیں جو بھی اپنے ایپس وغیرہ لانچ کرتے ہیں, وہ کوئی بھی ڈیٹا کو یوز کرنے سے پہلے یوزر سے پوچھیں گے, اس سے کانسنٹ لیں گے, اور وہ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اب وہاں پر کیا ہوتا ہے کہ اگر یوزر نے بغیر پڑھے, جو کہ ہم موسٹلی ٹائم یہی کرتے ہیں, ہم کانسنٹ ریڈ نہیں کرتے ہیں, ہم کوئی بھی ایپ وغیرہ جب بھی یوز کرتے ہیں تو ہمارے پاس لکھا آتا ہے کہ اس کی ٹرمز آف پالیسی, اس کا ٹرمز آف یوز کیا ہے, اگر ہم اس کو یوز کر رہے ہیں تو پرائیویسی پالیسی کیا ہوگی, وہ سب چیزیں مینشن ہوتی ہیں, اور ہم اس کو بغیر ریڈ کیے آئی اگری کر دیتے ہیں اور کنٹینیو کر دیتے ہیں, اور ہم ان کو اجازت دیتے ہیں کہ وہ ہمارے ڈیٹا کو تھرڈ پارٹیز کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں, ریسرچ پرپز کے لیے یوز کر سکتے ہیں. اس طرح کے ملٹیپل فیکٹرز جو ہے وہ اگری کرواتے ہیں ان سے, اور وہ لیگل بائنڈنگ ہوتی ہے. تو ان چیزوں کو کس طرح سے اگر ان کیس کسی نے بغیر پڑھے سائن کر دیے ہیں اور اس وجہ سے اس کو کوئی ہارم ہوا ہے, تو اس کیس میں کیا گورنمنٹ ہمیں پرووائڈ کرے گی, ان چیزوں کو کس طرح سے ڈیل کرنا ہے, وہ چیزیں اس کے اندر آتی ہیں. یہ سارے فیکٹرز جو ہیں وہ افیکٹ کرتے ہیں ریگولیشن آف ڈیٹا پروسیسنگ کو. اب ہمارے پاس جو ہے نیکسٹ ہے کنورجنس آف ڈیٹا پروٹیکشن پریکٹسز. اس کے اندر کیا آتا ہے ہمارے پاس, جیسے میں نے اگین پہلے بھی کہا کہ ہمارے پاس ہر کنٹری کے ڈفرینٹ رولز ہیں, تو یہ ہمارے پاس بہت ڈیفیکلٹ ہو جاتا کہ اگر ہر کمپنی کے الگ الگ رولز فالو کرنے پڑتے. فار ایگزامپل ہمارے پاس جیسے کہ ٹریفک کے رولز ہیں, ہمارے پاس کہ ہم نے سگنلز کون سے فالو کرنے ہیں. اگر ہر کنٹری کے الگ الگ ٹریفک رولز ہوتے, ہر کسی کا اپنا طریقہ ہوتا, تو ہمیں پرابلمس آ سکتی تھی. انٹرنیشنلی اگر ہم ٹریول کرتے ہیں تو تب ہمیں پرابلمس فیس کرنی پڑ سکتی تھی. سیم از ہیئر, اگر ہم یہاں پر دیکھیں تو ہمیں نہیں پتا, لائک ہمارے پاس لائک کہہ لو کہ ایک بزنس جو ہے وہ ڈفرینٹ کنٹریز میں کام کر رہا ہے, تو اس کو ڈفرینٹ لاز کو ریڈ کرنا پڑتا ہے, اینڈ دین اس کے اکارڈنگ جو ہے ڈیٹا پروٹیکٹ کرنا پڑتا. تو یہ چیزیں افیکٹ کر رہی تھیں, یہ پرابلم تھی ایک. تو اس کو سولو کرنے کے لیے کیا کیا کہ کچھ رولس بنائے گئے جس پر تمام کنٹریز جو ہے وہ اگری کرتی تھی, تاکہ اس طرح کی پرابلمس کو جو ہے وہ ڈیل کیا جا سکے. اس کو کہتے ہیں کنورجنس, یعنی کہ ان کو کمبائن کر دینا, اور یعنی کہ دو یا دو سے زیادہ جتنے بھی رولز ہیں ان کو کمبائن کر دینا اور ایک نیو رول بنا دینا. کنورجنس بیسکلی اس چیز کو فالو کرتے ہیں. میں نے لا کے اکارڈنگ بتایا ہے کنورجنس میننگ آپ کو بتائیے اس کے. اچھا, نیکسٹ ہے ہمارے پاس ڈیفیمیشن اینڈ پروٹیکشن آف ریپوٹیشن.
اب ڈیفیمیشن کیا ہے کہ آپ کے بارے میں فالس نیوز سپریڈ کر دی گئی ہے، آپ کی ریپوٹیشن کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور کیونکہ ہم انٹرنیٹ یوز کر رہے ہیں، ہمارے اس چیز کے چانسز جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، کیونکہ بزنس میں کمپٹیشنز آتے ہیں. کمپٹیٹرز ہو سکتا ہے آپ کو آپ کی کمپنی کے اگینسٹ ایکشنز لے، آپ کو ڈی فیم کرنے کی کوشش کرے، یا ہو سکتا ہے کہ کسی کا پرسنل آپ کے ساتھ کچھ بھی پرابلم ہو تو وہ آپ کو ڈی فیم کرے. اور کیونکہ ہمارے پاس ایون وداؤٹ دی کور آف انونیمٹی، انونیمٹی کیا ہوتا ہے ہمارے پاس، لائک انونیمس آئیڈینٹی ہم کریٹ کرتے ہیں. موسٹلی جیسے کہ کہہ لو کہ جب بھی کوئی بھی پولیس کیس ہوتا ہے تو جو وٹنس ہوتے ہیں ان کو انونیمس رکھا جاتا ہے، ان کو ریویل نہیں کیا جاتا کہ گواہ کون سے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ ان کی حفاظت کی جا سکے. اسی طرح اگر ہم سوشل میڈیا پہ بات کریں تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ فیک اکاؤنٹ کریٹ کر لیتے ہیں، اپنے آپ کو انونیمس رکھتے ہیں، ٹھیک ہے. اب یہاں پر ہمارے پاس کیا کہہ رہا ہے، ویریس میتھڈس اویلیبل فار ڈس ایمینیشن آف انفارمیشن. ڈس ایمینیشن مینس سپریڈنگ، اس کو پھیلانے کے، آف انفارمیشن آن کمپیوٹر نیٹورکس. کمپیوٹر پر کوئی بھی نیوز پھیلانے کے بہت سے طریقے ہیں، اور جو چیز فالس ہوتی ہے نا وہ بہت زیادہ گرو کرتی ہے، وہ بہت زیادہ جلدی پھیلتی ہے، ٹھیک ہے. اب کیا ہے کہ what redress is available for those who feel that untrue and unwarranted statements have been circulated about them. اب یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ نے آپ کے خلاف کسی نے پوسٹ کر دی ہے، ٹھیک ہے، آپ کے بزنس کے خلاف، حتیٰ کہ وہ اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ صحیح نہیں ہیں، ٹھیک ہے، نہ ہی ان کا کوئی سر پیر ہے، آپ کو آپ کی ریپوٹیشن کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے. تب کیا کیا جائے گا، تب کون سی چیزیں جو ہیں وہ کی جائیں گی، اور کون سے لاز اپلیکیبل ہوں گے. ہمارے جیسے کہ کہہ لو اس میں یہ چیزیں بھی آ سکتی ہیں کہ آپ ایک کنٹری میں ہو، ٹھیک ہے، اور آپ کی ڈیفیمیشن دوسری کنٹری میں ہوئی ہے، تو کون سے لاز اپلیکیبل ہوں گے. یہ سب ڈیٹا پروٹیکشن لاز میں لکھا ہوتا ہے، جو کہ ہر کنٹری کے اپنے ہوتے ہیں، اور کچھ اس میں وہ بھی کامن رولس بھی ہوتے ہیں، جیسے ہم نے کنورجنس آف ڈیٹا پروٹیکشن پریکٹسز کے بارے میں پڑھا. دین ہے پبلیکیشن آف سچ مٹیریل مائٹ اٹریکٹ این ایکشن فار ڈیفیمیشن. یعنی کہ اس طرح کی جو باتیں ہوتی ہیں نا اس سے کیا ہوتا ہے، ڈیفیمیشن ہوتی ہے. سچ ایکشنز آر ناٹ ان کامن اگینسٹ نیوز پیپرز اینڈ ادر سیکشنز آف میڈیا. اگر ہم نیوز پیپرز میں اور سوشل میڈیاز وغیرہ میں دیکھیں تو اس طرح کے ایکشنز ہمیں بہت زیادہ ملتے ہیں، یہ کوئی ان کامن چیز نہیں رہی ہے، یہ کامن ہے. Although there may be some difference of degrees and substance. ہو سکتا ہے کہ ان کا مطلب کہ ڈگری کتنی ہے، کتنا نقصان پہنچا ہے، کس لیول تک ڈیفیمیشن کی گئی ہے، ٹھیک ہے، وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں. اور اس سے ہمارے پاس کیا ہے، موسٹ جیورسڈکشنز پرووائڈ سم فارم آف ریمیڈی فار انجری ٹو ا پرسنز انٹیگریٹی اور ریپوٹیشن. اب جیسے میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ ہمارے پاس اگر اس سے کوئی بھی نقصان پہنچتا ہے، ہمارا ڈیٹا اگر لیک کیا گیا ہے، اس سے کوئی نقصان پہنچتا ہے، تو ہماری جو گورنمنٹ ہے ہمیں وہ فیسلٹی دیتی ہے کہ ہم اس کے اگینسٹ ایکشن لے سکتے ہیں. ہماری جو بھی ریپوٹیشن ہے اس کے بارے میں دین جو ہے گورنمنٹ کچھ نہ کچھ ایکشن لے گی. اس میں جس نے بھی ڈیفیمیشن سپریڈ کی ہے اس کے اگینسٹ ایکشن لیا جاتا ہے، ریپوٹیشن بہتر کی جاتی ہے، اور سب ایکشنز جو ہیں وہ لیے جاتے ہیں. تو آج کا ٹاپک یہی تھا. ہمارا مین کنسرن یہ تھا کہ ڈیٹا پروٹیکشن کس طرح سے ہوتی ہے، ڈفرینٹ کنٹریز میں ڈفرینٹ لاز ہیں، اور کون کون سے فیکٹرز جو ہیں وہ افیکٹ کرتے ہیں ریگولیشن کو. ہماری ٹیکنالوجی جیسے جیسے ایڈوانس ہوتی جا رہی ہے اس سے ہمارے ڈیٹا پروٹیکشن پر کیا امپیکٹ پڑ رہا ہے، کیونکہ انٹرنیٹ کے ساتھ جب بھی کوئی چیز کنیکٹ ہو جاتی ہے نا اس میں ہیکنگ ایشوز، اس کی سیکیورٹی بریچ ہونے کے چانسز کہہ لو 90% انکریز ہو جاتے ہیں. تو ڈیٹا اپنا پروٹیکٹ رکھیں اور اپنے لاز کو بہتر سے جانیں کہ آپ کو آپ کی کنٹری کون سے ڈیٹا پروٹیکشن لاز پرووائڈ کرتی ہے، تاکہ آپ کو پتا ہو. لائک کاپی رائٹ ایشوز آ جاتے ہیں، اس میں بھی ہمارے جو ہے نا وہ لاز ایگزسٹ کرتے ہیں. کون کون سے ایویڈنس جو ہیں وہ لیے جا سکتے ہیں، کون سے ایویڈنس جو ہیں وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوں گے، کون سے ایکسیپٹیبل ہوں گے. یہ سب چیزیں ہمیں ڈیٹا پروٹیکشن پرائیویسی لاز پڑھنے سے ہی آئیں گے. تو آج کا لیکچر یہاں پر اینڈ کرتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.